बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आसिफ और आप देख रहे हैं एमएन न्यूज़। तो जी नाज़रीन, आज हम थोड़ा सा मुनफरिद सियासत से हट के, पॉलिटिकल इंफॉर्मेशन से हट के, सियासी मामला से हट कर सरकारी डिपार्टमेंट की तरफ से आ रहे हैं कि किस तरह का लैंड माफिया जो मुख्तलिफ शहरों में आवाम को लूट चुका है, और दूसरा लैंड माफिया जो लाहौर में कश्मीर की प्रॉपर्टी के ऊपर बराबर कब्जे कर रहे हैं, और इसके साथ साथ फलक नाज ग्रुप ऑफ कंस्ट्रक्शन कंपनी जो है कराची की, किस तरीके से पहले सिंध में हाइट्स बिल्डिंग के नाम पे लूट मार करती रही, अब उसने रावलपिंडी में बैरियर टाउन फेज 7 में लोगों के अरबों रुपए जो है वो डिजिटल कैंपेन के ऊपर ही लूट ली और उसकी मंजूरी भी नहीं ली। और ये तमाम प्रोजेक्ट वो है जो गैर कानूनी है, और हुकूमत और जो कश्मीर की गवर्नमेंट है वो भी खामोश है, पाकिस्तान की हुकूमत भी खामोश है, और पाकिस्तान में इन कामों की रोकथाम करने वाले अदारे जो है उन्होंने भी चुप साध दी है। और के इनके पीछे बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े सियासतदान हैं, बड़े बड़े नामवर सियासतदान जो है वो इस गेम का हिस्सा है। तो सबसे पहले बताते चलें कि सबसे पहले जिनके बारे में हम बताना चाहते हैं वो लंडा बाजार के किसी दौर में बड़े मशहूर ताजिर होते थे, मलिक शहजाद बेदी और उनके भाई मलिक अनवर, और उनके बेटे हैं पाकिस्तान के नामवर इस वक्त जो सोसाइटी कहा जा रहा है जिसको न्यू मेट्रो सिटी के मालिक मलिक बिलाल, जो बैरियर टाउन के ओनर मलिक रियाज साहब के नवासे भी हैं, और मलिक शहजाद बेदी के बेटे हैं। और मलिक शहजाद इससे कबल, मलिक बिलाल इससे कबल बिलाल स्टील के नाम से कारोबार करते थे, अब मेट्रो सिटी और BSF के ओनर हैं, और इन्होंने बड़ी जायदाद की है। लाहौर में सेक्शन 4 का नोटिफिकेशन लेकर रूडा का नाम खूब बेचा, और रूडा के नाम के ऊपर जनाब PHA से और मुख्तलिफ महकमों से इन्होंने पब्लिसिटी और कैंपेन की, और खरीदो फरोख्त की एक फेक सी जो है वो मंजूरी ले ली। और सबसे बड़ी बात ये भी आपको बताते चलूं कि ये पूरी 25 करोड़ की कैंपेन के बावजूद इनकी जो पब्लिसिटी कैंपेन थी, मार्केटिंग थी, वो बुरे तरीके से पिट गई। आवाम ने इनको बुरे तरीके से मुस्तरद कर दिया। क्यों मुस्तरद किया? उसकी बड़ी रीजन है, इन्होंने जो प्रॉपर्टी डीलर थे उनको कहा था कि 20,000 रुपया फी मरने के हिसाब से हम आपको वो देंगे, प्रॉफिट देंगे, या जिसको आप रिबेट कहते हैं वो देंगे। लेकिन उनको किसी को 5,000, किसी को 10,000, पहले हाथी तो डीलरों के साथ ये इन्होंने धोखा किया। उसके साथ DHA के डीलरों को एक बार फिर उन्होंने DHA एसोसिएशन के जरिए लूटने की कोशिश की। और ये भी बताता चलूं कि इससे कबल ये मलिक बिलाल साहब और गुज्जर खान, सराय आलमगीर और मंडी बहाउद्दीन में अवाम और जिम्मेदारों के साथ जेल साजी और फराड भी कर चुके हैं। और ये भी प्राय आ रही है कि बासर और गुंडा नासर के जरिए अपने मुखालफिन को चुप करवाना, कत्ल व गारत करवाना और फायरिंग व तशद्दुद के वाकयात भी करवा चुके हैं। शहरियों से सुलह नामों पर जबरदस्त दस्ते करवाए जाते हैं। और ये भी इशारा हुआ कि सराय आलमगीर में जिम्मेदारों से 5 साल के बाद भी वहां पे जो न्यू मेट्रो सिटी बनाई है सराय आलमगीर खारिया में, तो वो पैराडाइज ब्लॉक बनाया गया जिम्मेदार कोटा का नाम देके, और उनको कहा गया कि आपकी जमीनों की एवज आपको ये प्लॉट्स, डुअल प्लॉट्स मिलेंगे। लेकिन अभी तक वो पैराडाइज ब्लॉक जो जिम्मेदार कोटा कहवाया जाता है वो उनको नहीं मिले, और बहाना किया जा रहा है कि हमने एक बंदे को हायर किया था जो जमीनें एक्वायर करनी थी, जिसने जमीनों को करना था, शानी नाम है उस बंदे का, तो वो अब हमें ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है, वो हमें तंग कर रहा है। और जमीनों की जो जिम्मेदार है वो अभी तक अपनी रकम और प्लाटों का मुंतजर है, ना उनको अभी तक रकम मिली है ना प्लाट मिले हैं, लेकिन उनकी जमीनों पर बनाई गई स्कीमों की फाइलें जो है वो दरादर बिक चुकी हुई है, और कई गुना ज्यादा बिक चुकी हुई है। और उसके बाद उन्होंने जनाब वहां पे मंडी बहाउद्दीन काम शुरू किया। तो वहां पे एक गांव है रुकन गांव था वहां पे। तो रुकन गांव के लोगों की इन्होंने मौजा रुकन गांव जो था उसकी जगह अपने नाम कर ली, जैसे ही शाम ऑटो की जगह लेते हैं उसके साथ सरकारी रकमें भी अपने अंदर ऐड कर लेते हैं। ये बड़ा न्यू मेट्रो सिटी बहुत बड़ा फ्रॉड मंजर आम पे आ रहा है। तो जब इन्होंने वहां पे रुकन गांव जो था मंडी बहाउद्दीन का उसकी जगह अपने अंदर ऐड की, तो वहाँ के मुकामी जिम्मेदार लोगों ने एहतजाज मुजाहरे शुरू कर दिए, रोड ब्लॉक हो गए, सड़कों के ऊपर टायर जलाने शुरू कर दिए। तो वहाँ के जो डिप्टी कमिश्नर थे शाहिद मार्क और कमिश्नर गुजरावाला जो थे
نویر حیدر شراوی صاحب، ان کو کسی نے اطلاع کی تو انہوں نے دیکھا، ان کو بڑا پریشرائز کیا گیا، تو دونوں نے ان کے مالکان کے اور ان کے جو پریشرائز کرنے والے افسران و سیاسی لوگ تھے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور ایک ہی مطالبہ رکھا کہ جو رکن گاؤں جو مولا رکن ہے اس کی زمین کے مالکان کو واپس کر دیا۔ انہوں نے بڑی کوشش کی ادھر سے ادھر، انہوں نے کہا نہیں بھائی جان، یہ زمین آپ کی سوسائٹی میں شامل نہیں ہو سکتی، آپ اس کو واپس کریں، اور پھر بڑی مشکل سے انہوں نے اس زمین کو واپس کیا، اور اب انہوں نے ٹاکس کمپنی ہے، کوئی سیڈ کمپنی ہے جیسے، اس سے 25 کروڑ روپے کی مارکیٹنگ کی ڈیل کی اور مہم کا آغاز کیا، اور جب ایک سیکشن 4 کا نوٹیفکیشن لے کے PP1 کی اپروول لے کے انہوں نے مارکیٹنگ کا آغاز کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پھیلے بھی بیچنا شروع کر دی، لیکن عوام نے بری طریقے سے اس کو جناب مسترد کیا۔ انہوں نے کہا نہیں جناب، آپ تو پہلے DG خان، وہاں پہ گجر خان، پھر منڈی بہاولدین، پھر آپ نے سرائے سلطان، آپ نے تو بڑا فراڈ کیا ہوا ہے، اور گجر خان کے ایک راجہ عمران صاحب ہیں، بڑی سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے دبنگ طریقے سے ان کے خلاف، وہ ڈیلر ہے جی بڑے، وہاں پہ ڈیلر ایسوسیشن، انہوں نے بڑی کمپینیں اوورسیز سیزن میں کی کہ راجہ عمران صاحب کا کہنا ہے کہ یہ بہت بڑے فراڈی ہیں، اور جو BSM ہے یہ تو بہت بڑی ڈیفالٹر کمپنی ہے، ان سے بچا جائے۔ انہوں نے لاہور کے ٹائبروں کو بھی کہا، اور انہوں نے DHA جو ان کے دادوں کو کہا، اور سوشل میڈیا پہ بڑی ثبوتوں کے ساتھ انہوں نے نیو میٹرو سٹی کے خلاف کمپین شروع کی۔ اور دوسری جانب لاہور کے چند بڑے جو ڈیلر ایسوسیشن ہے، جس میں سے DHA کے علاوہ، DHA اور بیریا کے علاوہ لیک سٹی، جوہر ٹاؤن، سبزیدار، اقبال ٹاؤن، سمنا آباد کے جو بڑے نامور ڈیلر تھے رائمنڈ کے، انہوں نے بھی نیو میٹرو سٹی کو مسترد کر دیا، بلکہ شیخوپورے کے تمام ڈیلر جو ہیں انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا، انہوں نے کہا بھائی اس میں ہم سرمایہ کاری نہیں کر سکتے، سرمایہ کاری سے توبہ کر لیا۔ اب آتے ہیں جی فلک ناز گروپ کراچی کنسٹرکشن آف کمپنی، جس نے سندھ کے بعد راولپنڈی میں، اسلام آباد میں بیریا ٹول کے فیز 7 کے اندر ایڈریس ہائٹس کے نام سے 10 کنال کے اوپر 15 منزلہ کا منصوبہ شروع کیا، جس کی کوئی منظوری نہیں تھی کسی محکمے سے، بس انہوں نے کہا جی ہم نے منظوری کر، اس کی ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا پہ 3D اس کی ویڈیوز بنا کے کمپین شروع کر دی گئی، اور شہریوں سے اربوں روپے لوٹ لیے، اور 3 سال کا ٹائم دیا گیا۔ اب یہ فلک ناز گروپ کنسٹرکشن، کراچی کنسٹرکشن آف کمپنی جو ہے وہ منظر عام سے غائب ہو گئی۔ پہلے اسی طرح وہ سندھ میں، کراچی میں، بیریا ٹاؤن کے اندر فراڈ ہوئی تھی، اب وہ راولپنڈی میں اسی طرح کا ہاتھ گھما کے غائب ہو گئی، اور فلک ناز جو گروپ آف کراچی کنسٹرکشن آف کمپنی ہے وہ لوگ ان کو ڈھونڈ رہے ہیں، لوگوں کے پاس ثبوت بھی ہے، آپ میرے پیچھے ثبوت بھی دیکھ سکتے ہیں، تو بڑے ہیوی ثبوت ہیں ان کے پاس۔ اب جو بات کرتے ہیں پاکستان کے شہر کے اندر علاقہ ہربنس پورہ، سلطان پورہ، رحمان پورہ اور بارڈر ایریا پہ جموں کشمیر کی اربوں کھربوں روپے کی جگہ پڑی ہوئی ہے جو رینٹ کے اوپر لوگوں کو دی جاتی تھی۔ کشمیر ملک کے افسران جو ہیں، ایڈمنسٹریٹر عبداللہ جان ہیں یہاں پہ، اور ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں سید زامل رضوی، اور رینٹ کلیکٹر ہے سجاد ملک، ان کی تصویریں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ منی بجٹ سے وہاں پہ چھوٹی چھوٹی غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیمیں بنی، کوئی 5 ایکڑ پہ، کوئی 10 ایکڑ پہ، کوئی 20 ایکڑ پہ، کوئی 50 ایکڑ کے اوپر، اور اسکیمیں بنا کے یہاں پہ جناب کشمیر اور میئر اور بورڈ آف ریونیو کے افسران نے بھی رشوت لے کے آنکھیں بند کر لی۔ سو کشمیر وادی پہ محبوب ایسوسیشن کے محبوب عالم اور سادی ٹاؤن، امار ایونیو، ایان گارڈن، مرحبا سٹی، غوث گارڈن، رفیع ٹاؤن، فیز 1 فیز 2، نتو کی گارڈن، جس میں رجسٹریوں کے رقبے کے ساتھ ساتھ کشمیر کی اراضی کو بھی شامل کیا جا رہا ہے۔ اور سب سے بڑی بات جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، یہاں پہ جو ڈیولپر ہے جس میں علی ہے، میاں عباس ہے، میاں سلامت ہے، ٹھیک ہے، اور کیپٹن وقار ہے، شیخ اسد ہے، شیخ آفتاب ہے، ٹھیک ہے، ذوالفقار ہے، اعظم ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اور بھی کافی لوگ ہیں۔ اور یہ کیا کرتے ہیں کہ میاں عباس صاحب نے پاکستان مسلم لیگ نون کے جس کی بھی پارٹی آتی ہے، کبھی PTI کی آئی ہے تو میاں عباس سے، تو میاں سلامت PTI کے لوگوں کے جھنڈے، کئی پوری پارٹی کے لوگوں کے، کسی دور میں خالدہ سمیلہ خالدہ گٹی کے نعرے اور جھنڈے اور تصویریں اور بینر۔ اب انہوں نے مسلم لیگ نون کے مختلف لوگ جو ہیں، MLA MP ہیں، وزیر ہیں، جو قومی اسمبلی میں اسپیکر بھی ہیں، یا صادق صاحب کی بھی تصویریں لگا کے لوگوں کو، محکموں کو ڈرانے کی کوشش کریں، جبکہ ان بیچاروں کو پتہ بھی نہ ہو۔ اور سہیل شوکت بٹ صاحب کا نام، ملک حبیب امان کا نام، اور ملک حبیب امان کے ایک بھائی ہیں ملک حر بخاری، حر امان، ان کا نام، جو تحصیلدار بھی ہیں، ان کی تصویریں
कॉन्फिडेंट लेके जनाब वो काम डालें और खरबों रुपए की सोसाइटियां बना दी और वहाँ पे हर काम की मिली भगत से वहाँ पे बिजली के पोल भी लग गए हैं। और जो जनरल इन्वेस्टर हैं, जो डेवलपर हैं, वो अरसे दराज से बिजली की तलाश में है, लेकिन उनको बिजली नहीं लगती। लेकिन जहाँ पे पैसे की चमक दमक नजर आती है तो वापटा वाले वहाँ पे बिजली के पोल भी लगाते हैं। अब नई कटिंग्स भी हो रही हैं, हमार एवेन्यू में नई कटिंग्स हो रही हैं और कश्मीर काउंसिल ने भी पाकिस्तान बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को पाकिस्तान में, पंजाब में और वफाकी वजीर अमीर मकाम जो है कश्मीर अमूर की और वफाकी सेक्रेटरी कश्मीर अमूर जवाद रफीक मलिक साहब, ये इससे कभी कमिश्नर लाहौर भी नहीं है, अच्छी साख है उनकी, चीफ सेक्रेटरी पंजाब भी नहीं है, इंतहाई अच्छी साख के मालिक हैं और इंतहाई ईमानदार अफसर है। उनसे अपील की है कि वो यहाँ पे कार्रवाई शुरू कराएं। दूसरी जानब कश्मीर अमूर कमेटी के जो अफसरान हैं वो हल्की फुल्की कार्रवाई करते हैं, एक दो भी चार दीवारी गिराते हैं, ऑपरेशन का नारा लगाते हैं और मीडिया को कहते हैं जनाब हमने ऑपरेशन कर दिया, जबकि उसके पीछे पूरी बैकग्राउंड है और महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और कश्मीर अमूर की कमेटी की मिली भगत से वहां पे धड़ाधड़ तेजी के साथ जो है वो काम जारी और अरबों रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो कोड़ियों के भाव में फरोख्त कर दी गई है। तो उसके साथ ही नाज़रीन अपने मेजबान मोहम्मद आसिफ भट्ट को इजाजत दें और हमारे टीवी चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलें। पाकिस्तान जिंदाबाद।